मोहतरम नादरीन व सामईन, इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो कि उलमा का दुश्मन और अल्लाह के वलियों का भी दुश्मन, और मैं इसको इस वजह से दुश्मन बता रहा हूँ कि कोई भी इसकी वीडियो, कोई भी इसका लेक्चर, कोई भी बयान इस बात से खाली नहीं जाता जिसमें ये उलमा की बुराई बयान न कर रहा हो, चाहे वो किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले हों। टांगे खींचता है ज़रूर, चाहे वो मौजूदा दौर के हों या गुजर गए वो उलमा, सबकी टांगे पकड़ कर खींचता है वो। इस वजह से मैं उलमा का दुश्मन कहता हूँ इसको, और अल्लाह के वलियों का भी दुश्मन इस वजह से कहता हूँ कि उनकी शान में गुस्ताखी करता है। अब जाहिर सी बात है, ऐसे लोगों को एक्सपोज तो करना पड़ेगा, ऐसे लोगों की हकीकत, असली चेहरा तो लोगों को दिखाना पड़ेगा कि देखो कि अंदर से कुछ और है, बाहर से कुछ और है, और जो अंदर से है वो कभी कभी बाहर भी आ जाता है, जैसे कि अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। मैंने इसके ताल्लुक से वीडियो बनाई थी, तो इसके फॉलोवर में से, इसके मानने वालों में से, इसके चेलों में से दो लोगों ने मेरी वीडियो पर कमेंट किया। अब देखिए इनके अंदर बिगाड़ कितना है, बद अखलाकी कितने परले दर्जे की है इनके अंदर, वो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जिस इंसान से जो सीखता है वही उसके अंदर आती है। तो ये इंजीनियर के चेलों की बदअखलाकी देखिए। अब आप देखिए कमेंट देखिए आप, वरना बात लंबी हो जाएगी। ये कमेंट आया मेरी वीडियो पर, एक आप भी देख सकते हैं उस वाली वीडियो पे, नौजवानों को गुमराह करने वाला गिरफ्तार, इस्लाम से भी हुआ खारिज, कैसे हुआ सुन लें। इसका ये टाइटल है, ये देख लेना आप। उसमें कमेंट में है, कमेंट जिसने किया है उस आईडी से, एक का नाम है किंग फिशर 140, इस आईडी से किया गया है। इस पर एक हार्ट बना हुआ है, उसके बीच में एक आर बना हुआ है। अब देखिए क्या कह रहा है ये, पिछले साल भी आपने तरावी में एक रकत को कह रहा है, एक रकत पाकर सलाम फेरा, और जिनको यकीन था, पाकर नहीं पढ़ा कर है, इससे मिस्टेक हुई है टाइपिंग में, सही जो है वो हम करते हैं। देखो इसकी स्पेलिंग, पिछले साल भी आपने तरावी में एक रकात पढ़ा कर सलाम फेरा, और जिनको यकीन था कि आपने एक पढ़ाई है, एक से ज़्यादा लोग थे, आपने उनकी आवाज़ दबा दी, उन्होंने आपका लिहाज किया। ये कमेंट देखा आपने। अभी कह रहा पिछले साल, जबकि पिछले 2 साल से मुझे तरावी में कोई मुखालता नहीं हुआ, एक सन 2024 से और एक सन 2025, 24 और 25, इन दोनों साल में रमज़ान में मैंने तरावी पढ़ाई है और एक भी मुखालता नहीं हुआ, यानी तरावी में कि कितनी हुई है कितनी नहीं हुई। और ना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किसी से पूछा। उसकी वजह क्या? उसकी वजह यह है कि 2 साल से मैं रोज़ाना तरावी में पढ़ा रहा हूँ, सुना रहा हूँ, और एक पाव में 4 तरावी हो रही हैं, एक पाव में 4 तरावी हो रही हैं। तो जब हम 4 को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 20 होता है, 4 को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 20 बनता है। उसकी वजह एक ये भी है कि हम 5 पाव पढ़ते हैं, 5 पाव, क्योंकि एक पारे में 4 पाव होते हैं, ठीक है, और फिर एक पाव अगले पारे का ले लेते हैं हम। तो इस तरीके से 5 पाव में हम 20 तरावी पढ़ाते हैं, हर एक पाव में 4 तरावी। तो यह हमारा सीधा साधा हिसाब है, और हमें इसमें अल्हम्दुलिल्लाह कोई परेशानी नहीं हुई। हमें हाँ मुगालता हुआ हमें सन 2023 में, और ये बंदा कह रहा है पिछले साल, ठीक है, 23 में मुगालता क्या हुआ था, सन 2023 में मुगालता ही हुआ था। हम सोच रहे हैं कि ये 2 तरावी हुई हैं। अच्छा, पिछले वालों को भी मुगालता हुआ, पीछे वालों को मुगालता अगर नहीं होता वो ठीक ठाक रहबरी करते हमारे, तो हमने एक मरतबा 3 तरावी पढ़ा दी थी। अच्छा, कायदा भी नहीं किया उसमें, पहली तरावी में, पहली 2 तरावियों में कायदा भी नहीं हुआ, 3 तरावी के बाद में कायदा हुआ, ठीक है। तो जो 3 तरावी का पारा था हमारा, वो हमने अगले दिन फेरा था, क्योंकि ये 3 तरावी हमारी बेकार हो गई, क्योंकि इसमें कायदा उला, जो कायदा आखिरा था वही छूट गया। तो इसलिए हमने 3 तरावियों का पढ़ा हुआ पारा अगले दिन तरावी में फेरा था। उसको ये बंदा कह रहा है, और भाई अगर मुझसे गलती हुई है तो मैं तो एतराफ़ कर रहा हूँ, मैं इंसान, मुझसे गलती हो सकती है। आपके इंजीनियर की तरह मैं ज़िद्दी और जाहिल थोड़े ही हूँ, क्या उससे जाहिल से गलती भी हुई है, और गलती
یعنی کہ ایسا عقیدہ عیسائیوں کا جو عیسائیوں کا ہے ہی نہیں، اور خود جو ہے نا زبان سے بار بار بول رہا ہے، گستاخی کر رہا ہے. اور پھر خیر اس پر میں بحث کر چکا ہوں، بات کر چکا ہوں، اب اس پہ زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے بڑی گستاخی کیا ہوگی کہ اس کے عقیدے کے مطابق کرسچن جب ہمارے نبی کو یہ سمجھتے ہیں تو کرسچن کی لڑکیوں سے وہ نکاح کرنے کو جائز سمجھتا ہے. اس سے بڑی گستاخی کیا ہوگی کہ جو ہمارے نبی کے بارے میں گمان رکھے یا یہ سمجھے اس کی لڑکی سے وہ نکاح کرنا جائز سمجھے. دوسرا کمنٹ پڑھیے گا، دوسرا کمنٹ ہے یہ مجیب کے نام سے، آئی ڈی دیکھیے مجیب 88 فار یو. ٹھیک ہے، اب یہ کیا کہہ رہا دیکھیے، یہ مولوی برساتی مینڈک ہے، علی بھائی پھر سے آئے گا انشاءاللہ اور پھر سے تم لوگوں کی منجی ٹھوکے گا. ٹھیک ہے، تو یہ اس نے کمنٹ کیا، علماء کی شان میں گستاخی دیکھیے. منجی ٹھوکے گا مطلب یہ ہے کہ تمہاری ٹھکائی کرے گا. انجینئر کہ جن کا ارادہ یہ ہو، جن کی نیت یہ ٹھیک ہو تو وہ کیا اصلاح کر سکیں گے بھائی؟ تو یہ انجینئر کے فالوور کا حال ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اب تک انجینئر کے چیلے اس کو ڈیفینڈ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، یعنی غلط آدمی غلط بات کہہ رہا ہے پھر بھی ڈیفینڈ. یہ دیکھیے جہالت اور اندھ بھکتی. ایسا نہیں ہے کہ غیروں میں اندھ بھکت ہوتے ہیں، ہمارے یہاں بھی بہت اندھ بھکت ہیں. جیسا کہ یہ طارق مسعود صاحب نے، مفتی طارق مسعود صاحب نے ڈیفینڈ کیا. مفتی طارق مسعود صاحب مقلد ہیں، حنفی ہیں، ہمارے پالے کے آدمی ہیں، ان سے غلطی ہوئی ہے ڈیفینڈ کرنے میں تو ہم ان کو غلط بتا رہے ہیں اس اسٹیج پر کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے، اور ہمارے سارے علماء غلط بتا رہے ہیں ان کو. علماء دیوبند بھی، علماء بریلوی بھی، سارے علماء. یہ نہیں ہے کہ ہمارا تو نہ اگر ڈیفینڈ کر لیا تو ٹھیک، کیا یہ نہیں اندھ بھکتی ہمارے یہاں. ٹھیک آدمی ہوگا غلط کام کرے گا تو ہم غلط کہیں گے، آن کیمرہ کہیں گے. ایسا نہیں ہے کہ اس نے گستاخی کی ہے تو پھر بھی ہم ڈیفینڈ کریں گے. تو بہرحال یہ ہے انجینئر کے چیلوں کا حال جو ہم نے آپ کو دکھایا. اب چیلوں کا حال یہ ہے تو بھائی استاد کا بھی یہی حال ہے. اس میں اب گلا شکوہ والی بات کیا ہے؟ میں نے تو ایک آپ سے بس یہ ایک نقاب اٹھایا ہے اس کے چیلوں کے اوپر سے. تو یہ ہے ان لوگوں کی حقیقت کو آپ سے گزارش ہے، ان کا اصلی چہرہ لوگوں کو دکھائیے اور اس کو ایکسپوز کیجئے، اس کے چیلوں کو ایکسپوز کیجئے، کیونکہ ضدی بھی ہوتے ہیں، ناواقف بھی ہوتے ہیں، جاہل بھی ہوتے ہیں. قرآن اور حدیث کی شدبود سے بھی یہ ناواقف اور جاہل ہوتے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. ناسخ منسوخ، قرائن اور بہت ساری چیزیں ہیں شریعت میں، اصول میں، تو کسی چیز سے واقفیت نہیں ہوتی ہے ان کو. بس ایک حدیث دیکھ لی اردو کی اور اس کے ظاہر کو دیکھ لیا، نہ سیاق و سباق دیکھا، نہ دلائل دیکھے، نہ آگے پیچھے کچھ دیکھا اور اس پر فتوے لگانا شروع کر دیے. ایک انجینئر کا چیلا، آپ کو حیرت ہوگی، 5 نمازیں 3 وقت میں پڑھ رہا ہے وہ، اور یوں کہہ رہا ہے یہ حدیث سے ثابت ہے، ظہر کے عصر کے وقت میں اور مغرب کی عشاء کے وقت میں. اتنی بڑی جہالت گھسی پڑی ہے ان لوگوں کے اندر. تو آپ جو ہے ایسے لوگوں کے جھانسے میں نہیں آئیے، انشاءاللہ زندگی باقی رہے گی. ایسے لوگوں کو ہم ایکسپوز کرتے رہیں گے. یہ نہیں ہے کہ جیل میں چلا گیا تو جہالت پر رحم نہیں، جہالت پر رحم نہیں کریں گے. ہاں شخصیت سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، اس کے نظریات سے، اس کی سوچ سے اور اس کے دماغ کے اندر جو گند بھری ہوئی ہے اس سے ہمیں اختلاف ہے. ہم نہ کسی آدمی کی انسلٹ کرتے اور نہ کسی کو ذلیل و رسوا کرتے، اور یہ ہمارے نبی کا طریقہ بھی نہیں ہے. تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ اندھ بھکتوں کے جو آنکھوں پر کالا چشمہ لگا ہوا ہے وہ جلد از جلد اتر جائے تو زیادہ اچھا ہے. جتنی دیر ہوگی اتنا ہی دل سیاہ ہوتا چلا جائے گا. ہو سکتا ہے کہ واپس آنا ناممکن کی حد کو پہنچ جائے، اور اس وقت کچھ نہیں ہوگا جب چڑیا چگ گئی کھیت. تو شیئر کیجئے اس ویڈیو کو، آپ زیادہ سے زیادہ اندھ بھکتوں کو ضرور شیئر کیجئے اور دکھائیے دیکھو انجینئر کے چیلوں کا حال کیا ہے.